आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम अलैकुम। आज छ अस 6वीं 7वीं तो 8वीं जमात हुंद कٲशुर ग्रामर परन। टैठो बच्चों, नंबर 1 छ असदय अक्षर। ब्याक नाव छ कٲशुर पٲठि वनान मसमत तो अंग्रेजी नाव छ यमन सारनै कंसोनेंट्स। कٲशरिस मंज छ 41 असदय अक्षर। यमन छ जर अक्षर ते वनान। असदय या जर अक्षर गई तम अक्षर यम बोलन तानन हुंद अकिस सत लगन सत पूर थोप इन विज या ओडै थोप इन विज या गखर लगन विज नेरन तिमन छ असदय अक्षर तो या मसमत वनान। नंबर 2 अक्षर। अक्षर कٲशरिस मंज छ अक्षर वालेन लफ्जन पनुन अलग फोर। तुहंद गछि अख कथ याद थावनी जे यम अरबी लफज अक्षर सत शुरू सपदान छ तिमन रोज बरकरार। मसलन आलिम, अमल, अरब, ईद, आदिल वगैरह। बे अक फिर पढ़ो यह अक्षर। कٲशरिस मंज छ अक्षर वालेन लफ्जन पनुन अलग फोर। तुहंद गछि अख कथ याद थावनी जे यम अरबी लफज अक्षर सत शुरू सपदान छ तिमन रोज बरकरार। मसलन आलिम, अमल, अरब, ईद, आदिल वगैरह। तम पत छ 3 सदय अक्षर। सदय अक्षर अत छ ब्याक नाव मसवत। यमन छ अंग्रेजी पٲٹھۍ वावेल्स वनान। यमन छ अर अक्षर ते वनान। यम गई तम अक्षर यम बोलन तानो मंज नेरन विज बगैर कुन रकावट नेरान छ, यानी बोलन विज छन कह तान यमन रकावट करान। केह जबान दान छ वनान जे यमन गछि न नाव दिन युन क्याज यम छ महज आवाज। मगर केह छ वनान जे पहचान मूजूब छ जरूरी जे यमन मुख्तलिफ नाव दिन। सदय अक्षर जबरि हंज मुख्तलिफ आवाज तो शक्ल। नंबर 1 युस यह शक्ल छ अत छ जबर वनान। नंबर 2
یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ مد وَنان. نمبر 3 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ آمالہٕ وَنان. نمبر 4 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ آمالہٕ مد وَنان. اَمہِ پتہٕ چھِ زیرِ ہٕنٛز مُختٔلِف آواز تہٕ شکلہٕ. یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ زیر وَنان. نمبر 2 نۄم 2 شکلہٕ چھِ یِمن چھِ زیٖٹھ زیر وَنان. نمبر 3 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ سایہِ وَنان. نمبر 4 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ سایہِ مد وَنان. اَمہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ اکھ پیش چھِ مُختٔلِف آواز تہٕ شکلہٕ. نمبر 1 پیوش. یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ پیوش وَنان. نمبر 2 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ واوُک وَنان. نمبر 3 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ نیٖمہٕ واوُک وَنان. نمبر 4 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ زیوٗٹھ واوُک وَنان. نمبر 5 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ لٔٹۍ واوُک وَنان. اَمہِ پتہٕ چھِ یایُک. اَمِچ چھِ یہِ شکٕل. یایکٕچ مُختٔلِف آواز تہٕ شکلہٕ. نمبر 1 یِم نۄم 2 شکلہٕ چھِ یِمن چھِ یایُک وَنان. نمبر 2 یِم نۄم 2 شکلہٕ چھِ یِمن چھِ خٲمہٕ یایُک وَنان. نمبر 3 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ گول یایُک وَنان. نمبر 4 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ آمالہٕ یایُک وَنان. نمبر 5 یُس یہِ شکٕل چھِ اَتھ چھِ پر یایُک وَنان. شُکریہ.